1974 में कौमी असम्बली में जमात अहमदिया से मुतल्लक़ कार्रवाई के मुतल्लक़ कुछ एतराज़ात सामने आए हैं। उसमें से पहला एतराज़ तो ये है कि जमात का नुमाइंदा वफ़द खलीफतुल मसीह की सरबराही में कौमी असम्बली में किस वजह से गया। तो पहली बात तो ये कि हुकूमत की तरफ से जमात को इनवाइट किया गया था वहाँ पे एतराज़ात का जवाब देने के लिए, और ये कोई तारीख़ में पहली दफ़ा ऐसा वाक़या नहीं हुआ। अगर आपको तारीख़ का इल्म हो तो आप ये देख सकते हैं कि फ़िरौन के ज़माने में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इनवाइट किया गया था फ़िरौन के दरबार में, और आप वहाँ पे गए और आपने वहाँ अपना नुक्ता नज़र पेश किया और जो भी उस ज़माने का रवाज था उसके मुताबिक आपने वहाँ पे अपनी प्रेजेंटेशन की, और उसका नतीजा भी यही था कि फ़िरौन ने उसको तस्लीम नहीं किया और उन्होंने उसको एक जादू कह के और खुला खुला धोखा कह के रिजेक्ट कर दिया। इसी तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने के बादशाहों को ख़तूत लिखे और बादशाह हबशा नजाशी के दरबार में अपना नुमाइंदा वफ़द भेजा, तो वो लोग इस्लाम नहीं लाए। तो इसका ये मतलब तो नहीं कि इस्लाम का मज़हब जो है वो झूठा था या नाउज़ुबिल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम झूठे थे, क्योंकि उस ज़माने की हुकूमत ने उनका मौक़िफ़ तस्लीम नहीं किया और उनके दावे को सच्चा नहीं माना। तो यही मिसाल जो है वो जमात अहमदिया पर भी है कि जब 1974 में उन्हें दावत दी गई कौमी असम्बली में जाने की, तो ये एक मौका था जब पैगाम हक़ को खलीफा वक्त ख़ुद अपनी ज़ुबान से हाकिम वक्त के सामने पहुंचाने के लिए पहुंचा। अब ये उनकी बदकिस्मती है कि उन्हें उस पैगाम की समझ नहीं आई और उन्होंने उसे तस्लीम नहीं किया। तो इसमें जमात अहमदिया और उनका नुमाइंदा वफ़द बिल्कुल हक बजानब है कि वो कौमी असम्बली में जाएं और वहाँ जाके अपने मौक़िफ़ को बयान करें। अब रहा बात फ़ैसले की, तो हम आज भी जमात अहमदिया आज भी इस नज़रिए पे इस मौक़िफ़ पे कायम है कि वो फ़ैसला गलत था, और उसका सबूत ये है कि हुकूमत अभी तक उसकी कार्रवाई को मंजर आम पे नहीं लाई। जो एतराज़ आपको है कि आप कहते हैं कि जमात अहमदिया उस कार्रवाई को मंजर आम पे लाए, तो ये तो ऐसी बात है कि जैसे पाकिस्तानी पुलिस का रवैया होता है कि जिस घर में चोरी हो जाए वो वहाँ जाके घर वालों से ही कहते हैं कि आप सामान बरामद करके लाएं। तो जमात अहमदिया का तो इस पे कोई कंट्रोल नहीं है। जो उसकी टेप्स हैं कार्रवाई की वो हुकूमत के कब्ज़े में। अब अगर यह कहें कि अदालत के ज़रिए इसको हासिल किया जाए, तो पाकिस्तान में अदलिया का जो हाल है वो आपके सामने है। आज कल ही आप देख लें जो हो रहा है वहाँ पे, तो वहाँ पे तो इंसाफ का सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, अलबत्ता अगर आप इस मामले में हमारी कुछ मदद कर सकें तो जमात अहमदिया आपकी मशकूर होगी कि आप वो कार्रवाई मंजर आम पे लाए, क्योंकि इसमें ना सिर्फ हमारा फ़ायदा है बल्कि ये सारी दुनिया का फ़ायदा, क्योंकि इस तरह सच्चाई मंजर आम पे आएगी। तो इस बात का इल्ज़ाम जमात को देना कि वो सन 74 की कार्रवाई मंजर आम पे नहीं आनी देती, ये तो बिल्कुल हक़ाइक़ को मसख़ करने वाली बात है। और आप ये जानते हैं कि उसके राइट्स और उस पे जो कंट्रोल है वो जमात का नहीं, वो हुकूमत का है। और जमात अपनी तरफ से जो याददाश्तें मंजर आम पर लाई है उस पर भी आपको एतराज़ है कि उन्होंने वो क्यों शाया की। तो हम तो ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही कर सकते हैं कि वो याददाश्तें शाया करें, तो बाकी कार्रवाई मंजर आम पे लाना हुकूमत का काम है। एक और एतराज़ किया गया खलीफा सानी जमात के दूसरे इमाम हज़रत मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब रज़ी अल्लाह अन्हु के करैक्टर के ऊपर। तो ये भी बात ऐसी है कि पहली बात तो ये कि इस तरह की बातें करना एक तो शरफा का तरीका नहीं है
کسی شریف آدمی کو، کسی سلجھے ہوئے آدمی کو آپ اس قسم کے اعتراض کرتے ہوئے نہیں دیکھیں گے کسی کے کریکٹر پر۔ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہیں تو ان کی سنت سے ایک بھی ایسی بات ثابت کر کے دکھا دیں کہ انہوں نے کسی کے کریکٹر پہ انگلی اٹھائی ہو۔ اور پھر یہ ایسی بات ہے کہ جس کے لیے قرآن میں یہ حکم ہے کہ اگر آپ کسی کے کردار پہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو آپ کے پاس اس کے لیے 4 گواہ ہونے چاہیے۔ تو اس میں تو 4 گواہ بھی نہیں ہیں، بلکہ یہ تو منہ کی سنی سنائی باتیں ہیں، جس کے منہ میں جو بات آتی ہے وہ کہہ دیتا ہے۔ پھر قرآن ایک اور اس کا معیار بیان کرتا ہے کہ قرآن کریم کے اپنے متعلق کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ اسے پاک لوگوں کے سوا کوئی چھو نہیں سکتا۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ پاک لوگوں کے علاوہ کسی کو اس کی سمجھ نہیں آ سکتی۔ تو اگر آپ آج کے زمانے میں دیکھیں تو حضرت مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب رضی اللہ عنہ سے زیادہ قرآن کا علم کسے ہو سکتا ہے؟ اور اس کا دستاویزی ثبوت تفسیر کبیر کی صورت میں ساری دنیا کے سامنے موجود ہے۔ اگر کسی کو ذرا سا بھی شک ہو تو یہ کتاب اٹھا کے دیکھ لے اور اس کے مقابلے کی کوئی بھی قرآن کی تفسیر لے کے آئے۔ اور یہ صرف میں ہی نہیں کہہ رہا، یہ تو جماعت کے جو بڑے بڑے مخالف تھے، مثلا مولانا ظفر علی خان صاحب، اب ان سے زیادہ جماعت کا مخالف کون ہوگا، انہوں نے بھی اپنے اخبار زمیندار میں اس بات کا اعتراف کیا ہے، اور یہ بات ریکارڈ پہ ہے۔ اس کو اگر آپ چاہیں تو زمیندار کے پرچے لائبریری سے حاصل کر کے آپ خود اس کو مطالعہ کر سکتے ہیں کہ مولانا ظفر علی خان صاحب نے حضرت مرزا صاحب کے مخالفوں کو مخاطب کرتے ہوا کہا تھا کہ تم اور تمہارے ساتھی مرزا محمود کا مقابلہ نہیں کر سکتے کیونکہ مرزا محمود کے پاس قرآن ہے۔ تو یہ بات مخالفین کی زبان سے اس بات کا اعتراف ہے کہ آپ کا کردار جو ہے بالکل پاک تھا، اور اسی وجہ سے آپ کو قرآن کا علم دیا گیا تھا۔ پھر ایک اور بات ہے کہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب کو مولویوں کا کیا علم ہوگا کہ وہ مولویوں کی مجلسوں میں کبھی گئے ہی نہیں۔ تو جب قرآن کا اپنا حکم ہے کہ فارض عن الجاہلین، کہ جاہلوں سے اعراض کرو، تو مرزا صاحب کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ ہدایت کی روشنی ہوتے ہوئے ان کے پاس اور ان علم کی روشنی ہوتے ہوئے وہ جاہلوں کی مجلسوں میں جائیں؟ کیا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا کے ابو جہل کی مجلسوں میں شامل ہوتے تھے، یا قریش مکہ کی مجلسوں میں شامل ہوتے تھے علم حاصل کرنے کے لیے اور ان کا نقطہ نظر جاننے کے لیے؟ تو ہم تو بات کرتے ہیں کہ جو بات بھی کریں وہ قرآن، حدیث اور سنت کے معیار کے مطابق ہونی چاہیے۔ جو بات اس کے علاوہ ہے وہ معیار کی بات نہیں اور وہ قابل قبول نہیں ہے، اور اس کی کوئی بھی جواز نہیں ہے، کیونکہ یہ تو گلی محلے کے لوگوں کی باتیں ہیں کہ آپ اٹھ کے کسی کے کردار پہ بات کر دیں یا کوئی بھی اعتراض کر دیں۔ تو مجھے بس اتنا ہی کہنا ہے، اور آخر میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ میرا ذاتی رسپانس ہے اور یہ کوئی جماعت کا آفیشیل رسپانس نہیں ہے، اس لیے اگر کوئی مجھے مخاطب کرے تو ذاتی طور پہ مخاطب کرے، جماعت کو نہ کرے۔